अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अमेरिका से जावेद राठौर का सलाम। दोस्तों, आज 5 जनवरी 2023 है और आज का दिन बर्रे सगीर पाकिस्तान और कश्मीर की तारीख में बड़ा अहम दिन है, चूँकि आज ही के दिन 1592 में हिंदुस्तान के मशहूर शहनशाह शाहजहां पैदा हुए थे और आज ही के दिन पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर और साबिक वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो 5 जनवरी 1928 को पैदा हुए और 5 जनवरी 1949 को कश्मीर के हवाले से यूनाइटेड नेशंस में एक अहम करारदाद मंजूर हुई थी। दोस्तों, मैं इस वीलाग में जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब और कश्मीर के सिलसिले में मंजूर होने वाली करारदाद के हवाले से बात करूंगा। पहले भुट्टो साहब की बात कर लेते हैं। दोस्तों, भुट्टो साहब बिलाशुबा पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर थे, लेकिन साथ ही वो पाकिस्तान के बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्शियल लीडर थे। उनके दौर में आपको मालूम है कि जिस कदर पाकिस्तान ने तरक्की की उसकी मिसाल नहीं मिलती। यानी पाकिस्तान दोलख्त हो चुका था, पाकिस्तान के सारे अदारे कमज़ोर थे, एहसास महरूमी था और लोग सहमे हुए थे, एतमाद की कमी थी। लेकिन इसके बावजूद उन्होंने एक शिकस्त खुर्दा कौम को हौसला दिया, 90,000 कैदी रहा करवाए, 1973 का आइन दिया, कोहटा एटमी प्लांट की बुनियाद रखी, कई अदारे बनाए, कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन, स्टील मिल, महराज रीबिल्ड फैक्ट्री, कश्मीर कौंसल और सबसे बढ़कर 1973 का आइन कौम को दिया, जो पहले नहीं था कौम के पास, एक मुत्तफ़िका आइन दिया। ये तो उनकी अचीवमेंट थी मुल्क के अंदर, लेकिन वो आलमी सियासत पर गहरी नज़र रखते थे और उनको इस चीज़ का एहसास था कि मुसलमानों को अल्लाह ताला ने जिस कदर वसाइल और दौलत फराहम की है, मुसलमान उससे इस्तिफ़ादा हासिल नहीं कर रहे। उन्होंने सारे मुसलमानों को इकट्ठा किया, लाहौर में मुस्लिम उम्मा की कॉन्फ्रेंस बुलाई और सारी इस्लामी दुनिया को एक कॉन्फिडेंस दिया, एतमाद दिया, एक डायरेक्शन दी, एक शऊर दिया कि आप अपना मकाम दुनिया में कैसे बना सकते हैं। फिर यही नहीं बल्कि वो जो नॉन अलाइंड मूवमेंट थी, गैर जानबदार ममालिक की तहरीक जो अब ख़त्म हो चुकी है, वो उस तहरीक के भी रूए रवां थे, उसको भी ऑर्गेनाइज करना चाहते थे। यानी अगर भुट्टो साहब ज़िंदा रहते तो आज शायद पाकिस्तान की तारीख़ मुख्तलिफ होती, बल्कि एशिया की तारीख़ मुख्तलिफ होती। लेकिन अफसोस कि ऐसा ना हो सका और उनको इक़्तिदार से हटाने के सिर्फ 2 साल बाद ज़िया-उल हक़ ने एक जुडिशल मर्डर के ज़रिए उनको सरेदार फांसी पर लटका दिया। अभी उनकी उम्र क्या थी? 51 साल थी और आज उनकी तारीख़ पैदाइश है। यानी अगर वो ज़िंदा रहते तो इस वक्त 95 बरस के होते। तो ये समझें कि उनकी ज़िंदगी के आलमोस्ट 40 साल पहले उनको 40 साल उनकी ज़िंदगी के छीन लिए गए। ना सिर्फ उनके छीन लिए गए बल्कि पाकिस्तान के छीन लिए गए, क्योंकि जुल्फ़िकार अली भुट्टो की शहादत के बाद पाकिस्तान में आज तक कोई ऐसा लीडर पैदा नहीं हुआ जो उस कद काठ का हो, जो बैनुल-अक़वामी सियासत के ऊपर उतनी सूझबूझ रखता हो, उतना कॉम्पिटेंट हो, उतनी खुदादाद सलाहियतों का मालिक हो। अनफॉर्चुनेटली ऐसा कोई लीडर पैदा नहीं हुआ, बल्कि हमारे यहाँ लीडर्स जो है वो मैन्युफैक्चर किए गए, एस्टैब्लिशमेंट के ज़ेर साया नाअहल लोगों को प्रमोट किया गया। वो लोग जो अदाकार बनना चाहते थे उनको सियासतदान बना दिया गया
اور یہ سلسلہ اب تک جاری ہے۔ ابھی عمران خان اپنی محنت کر کے وہ عوام کے اندر انہوں نے پذیرائی تو حاصل کر لی ہے، لیکن ظاہر ہے کہ جو ذوالفقار علی بھٹو کا ویژن تھا، جو ان کی ایبلٹیز تھی، جس طرح وہ سیاست کو سمجھتے تھے، تو عمران خان اس سے بہت دور ہے اور ان کے لیے بھی مسائل بہت زیادہ ہیں، چونکہ اب بھی اسی طرح پاکستان کے اندر ایک ڈویژن اتنی زیادہ بڑھ چکی ہے، پولرائزیشن اتنی بڑھ چکی ہے کہ جو ان کے حامی ہیں وہ ان کی ہر بات کو صحیح سمجھتے ہیں، اور جو ان کے مخالف ہیں وہ ان کی ہر بات کو غلط سمجھتے ہیں، اور یہ بڑا انفارچونیٹ ہے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ پالیٹیشنز کو ایک دوسرے کو سپیس دینی چاہیے، کرپشن میں نہیں لیکن پولیٹیکل سروائیول میں، کو ایگزسٹنس کے فارمولے پر قائم رہنا چاہیے۔ لیکن اگر آپ ایک دوسرے کو دیوار سے لگائیں گے تو اس کے نتائج کبھی بھی اچھے نہیں نکلیں گے اور سب کو بھگتنا پڑے گا۔ برکیف بھٹو صاحب ایک عظیم لیڈر تھے جن کو ہم نے وقت سے پہلے کھو دیا، اور ان کے بارے میں عظیم شاعر نے کہا، شاید فیض صاحب نے کہا، کبھی تو سوچنا یہ تم نے کیا کیا لوگو، کبھی تو سوچنا یہ تم نے کیا کیا لوگو، یہ کس کو سرے دار کھو دیا لوگوں۔ اب میری گفتگو کا دوسرا جو نقطہ ہے، موضوع ہے، وہ کشمیر سے متعلق اقوام متحدہ کی قرارداد ہے جو 5 جنوری 1949 کو منظور ہوئی۔ اس سے پہلے 13 اگست 1948 کو بھی قرارداد منظور کی گئی، اور اس کے بعد یہ قرارداد سامنے آئی، اور اس قرارداد میں واضح طور پر کہا گیا کہ کشمیر کے اندر حق خود ارادیت ہوگا، یعنی پلیبسٹ ہوگا، لوگوں کو موقع دیا جائے گا کہ وہ اپنا رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمینیشن، جسے آپ حق خود اختیاری کہتے ہیں، استصواب رائے کہتے ہیں، اس کا موقع دیا جائے گا، اور لوگ یہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ ان کا فیوچر کیا ہونا چاہیے، وہ کس ملک کے ساتھ جانا چاہتے ہیں۔ اور اس سلسلے میں اقوام متحدہ ایک پلیبسٹ ایڈمنسٹریٹر مقرر کرے گا، اور جو پلیبسٹ ایڈمنسٹریٹر جو ہے وہ اپنے ساتھ ضروری سٹاف فراہم کرے گا۔ دونوں حکومتیں، پاکستان اور ہندوستان کی، اس سے تعاون کریں گی، اور وہ فیئر اینڈ فری ایٹماسفیئر کے اندر پلیبسٹ کروائے گا، اور جو نتیجہ آئے گا وہ شیئر کرے گا، اور اس کے نتیجے کی روشنی میں کشمیر کے لوگ اپنے فیوچر کا تعین کریں گے۔ لیکن انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہو سکا۔ اس کی وجوہات شاید آپ کو بھی معلوم ہیں کہ ایک تو کشمیر بین الاقوامی سیاست کی نظر ہو گیا کہ اس وقت بھی پاکستان اور ہندوستان 2 الگ الگ کیمپس میں تھے، اور دونوں کیمپس جو ہے سیکیورٹی کونسل میں تھے، اور وہ قراردادوں کو اس وقت سوویت یونین ویٹو کر دیتا تھا، اور اب چونکہ ہندوستان نے اپنی وفاداریاں سوئچ کر کے دوسرے کیمپ میں چلا گیا، اور اب امریکہ جو ہے کشمیر سے متعلق قراردادوں کو ویٹو کر دیتا ہے، اور کشمیری بیچارے لٹک رہے ہیں پاکستان اور ہندوستان کے درمیان اپنے عزیزوں سے، رشتہ داروں سے، سال ہا سال سے کئی ڈیکیڈز ہو گئے ہیں کہ وہ نہیں مل سکے، نہ ان کی شادیوں میں شریک ہو سکے، نہ ان کی اموات میں شریک ہو سکے، خاندانوں کے خاندان تقسیم ہیں، اور انفارچونیٹلی نہ تو سرحدیں کھولی گئیں، کچھ عرصہ پہلے سرحدیں کھولی گئی تھیں اور کم از کم لوگ ایک دوسرے سے ملتے تھے، لیکن اب ایسا بھی نہیں ہو رہا۔ لوگ ایک دوسرے سے نہ مل سکتے ہیں، نہ جا سکتے ہیں، نہ آ سکتے ہیں، تو یہ ایک بڑی انفارچونیٹ سچویشن ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کا ذمہ دار جہاں اقوام متحدہ ہے، عالمی سیاست بھی ہے، لیکن وہاں میں سمجھتا ہوں ہندوستان تو ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی حکومتیں بھی ہیں، پاکستان کے عوام نہیں، اور خود کشمیری لیڈرشپ بھی ہے کہ انہوں نے بھی کبھی سیریسلی کشمیر کے ایشو کے حوالے سے کوئی سالڈ ایفرٹس نہیں کی۔ جو آزاد کشمیر کی لیڈرشپ ہے اس کا مطمع نظر صرف مظفر آباد کی کرسی ہوتی ہے، اور اس کے لیے وہ کوشش کرتے ہیں،
उससे आगे उनकी कोई पहुंच नहीं है और ना कोशिश होती है। जबकि मकबूजा कश्मीर के लोगों ने इस सिलसिले में कुर्बानियाँ दी हैं, जिनमें आप यासीन मलिक साहब को देखें, मकबूल भट्ट साहब को देखें, हुर्रियत के दूसरे लीडरों को देखें, शबीर शाह साहब को कब से वो जेल में हैं, और बहुत सारे इस तरह और लीडर्स हैं जिन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं और दे रहे हैं। 1 लाख से ज़्यादा लोग अपनी जानों का नजराना दे चुके हैं, और अब भी कश्मीर के अंदर हिंदुस्तान की हुकूमत जुल्म ढा रही है, डेमोग्राफिक चेंजेस कर रही है, लेकिन कश्मीर के लोगों ने अपने हथियार नहीं डाले। तो मैं समझता हूँ कि आज़ाद कश्मीर के लोगों को भी और ओवरसीज़ कश्मीरी दुनिया के जिस हिस्से में हैं उनको भी कश्मीर के सिलसिले में अपनी आवाज़ बुलंद करते रहना चाहिए, चूँकि आज़ादी की तहरीकों में हमेशा मदो जज़र आते हैं, कभी हालात अच्छे होते हैं, कभी नहीं होते, लेकिन इंशाअल्लाह कुर्बानियाँ ज़ाया नहीं होंगी, और जो कुर्बानियाँ लोगों ने दी हैं अल्लाह ताला इनको कबूल करेगा और एक दिन कश्मीर ज़रूर आज़ाद होगा। आप सब अपना ख्याल रखें। इंशाअल्लाह फिर आपसे किसी और वक्त किसी और मौजू के हवाले से बात होगी। खुदा हाफिज़।